बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से कि जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। आज हम बात करने जा रहे हैं कि दुनिया में सबसे पहले जहाद करने वाला शख्स कौन था। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि हज़रत हाबील नहायत शहादतमंद, फर्माबरदार और नेक सीरत बेटे थे। इन्हीं औसाफ़ हमीदा की बदौलत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तमाम उम्मीदों का मरकज़ हज़रत हाबील बन चुके थे। हज़रत आदम को यकीन था कि मेरी नस्ल को राह रास्त पर रखने और अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने में मेरा यही बेटा मुआवन साबित होगा। चुनाचे यही वो बुनियादी वजह थी कि जिसकी बिना पर आकर काबिल ने हाबील को शहीद कर दिया, क्योंकि काबिल चाहता था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत का ताज और इंसानों की भाग दौड़ का सेहरा उसी के सर सजे, लेकिन यह हज़रत हाबील के होते हुए नामुमकिन था। इसीलिए उसने हज़रत हाबील को शहीद कर दिया। हाबील चूँकि हज़रत आदम और हवा अलैहिस्सलाम की आंखों का तारा था, इसीलिए उनकी शहादत के बाद दोनों बहुत गमगीन रहे। दूसरी तरफ शैतान काबिल के पास आया और उसको घर से भागने के लिए कहा, अगर तुम यहाँ रहोगे तो तुम्हारा बाप तुम्हें मार डालेगा। बस इसी कत्ल के डर से काबिल अपनी बीवी को लेकर यमन के पहाड़ों में जा बसा। असल में शैतान को तो ये डर था कि कहीं काबिल तौबा करके हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ताबेदार बेटा ना बन जाए। पहाड़ों में जाकर नस्ल काबिल खूब बढ़ने लगी। वहाँ की कसीर औलाद हुई। काबिल और उसकी औलाद ने सबसे पहले आतिश परस्ती और फिर शैतान के बहकावे में आकर बुत परस्ती शुरू की। दुनिया में कत्ल व गारत, हसद व फसाद और बुत परस्ती की बुनियाद काबिल ने ही रखी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद से रवायत है कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, दुनिया में जब भी कोई जुल्म से कत्ल होता है तो उसका एक गुनाह हज़रत आदम के बेटे काबिल की गर्दन पर ज़रूर होता है, इसलिए कि वो शख्स है जिसने जालिमाना कत्ल की इब्तदा की और ये नापाक तरीका जारी किया। दूसरी तरफ हज़रत हाबील की शहादत के बाद हज़रत आदम गमगीन रहने लगे। उन्हें अपने जानशीन को खोने का बहुत दुख था। हज़रत आदम और हज़रत हवा अक्सर बैठकर घंटों आंसू बहाया करते और फिर एक दिन अल्लाह पाक से हज़रत आदम ने यूँ दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह पाक, मुझे ऐसी पाक औलाद अता कर जो दीन को फैलाए और मेरी मदद करे और मेरे बाद भी तेरे नाम को और तेरे पैगाम को दुनिया में फैलाए। मुझे नेक और सालेह जानशीन अता फरमा दे। रहीम व करीम मेरे प्यारे अल्लाह पाक ने हज़रत आदम की दुआ कबूल फरमाई और कुछ अरसे के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत शीस की पैदाइश पर हज़रत आदम और अम्मा हवा ने बेहद खुशियाँ मनाई और शुक्र रब्बी अदा किया। रवायत में है कि जब हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उस वक्त हज़रत आदम की उम्र 130 बरस थी। जब ये बेटा पैदा हुआ तो अम्मा हवा ने उनका नाम शीस रखा। अरबी में शीस के माना अतिया खुदावंदी के हैं, मतलब अल्लाह की तरफ से अता किए जाने वाला खूबसूरत और खूबसूरत तोहफ़ा। शुरू ही से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की तरबियत और तालीम पर खूब तवज्जो दी, क्योंकि आप जानते थे कि यही इनका जानशीन है, उसी को नस्ल आदम की सरदारी करनी है। आप हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को जन्नत का अहवाल सुनाते, अच्छे और बुरे की पहचान करवाते। जूँ जूँ हज़रत शीस अलैहिस्सलाम बड़े होते गए, उनकी पोशीदा सलाहियतें और वालिदैन की तालीम व तरबियत रंग लाती रही। हज़रत आदम ने उनको दर्स व तदरीस और वाज़ो तबलीग की खूबसूरत और मुनफरिद तरीके सिखाए। उन्हें दिनों रात की घड़ियों की पहचान करवाई, उन औकात में होने वाली इबादतों की तालीम दी। उसके अलावा तूफ़ान नूह के बारे में भी आगाह किया, जो कुछ अरसे बाद आना था। हज़रत आदम और हज़रत हव्वा को हज़रत शीस अलैहिस्सलाम से बड़ी उम्मीद थी, जिसकी वजह से ये भी थे कि उनका एक बेटा कत्ल हो चुका था और दूसरा शैतान का पैरोकार बन के कुफ्र के रास्ते पर निकल चुका था। अब अल्लाह के दीन को आगे फैलाने और शैतान का शर से मुकाबला करने के लिए हज़रत आदम के बाद हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ही थे। 960 बरस की उम्र में हज़रत आदम वफ़ात पा गए और नस्ल इंसानी की भाग दौड़ हज़रत शीस के कंधों पर आ गई।
حضرت آدم کی وفات کے بعد اللہ پاک نے حضرت شیس علیہ السلام کو نبوت کے درجہ پر فائز کر دیا، چنانچہ آپ حضرت آدم کے بعد دوسرے نبی تھے۔ حضرت شیس کو اللہ پاک نے کثیر اولاد سے نوازا اور وہ سارے بڑے ہی فرما بردار تھے۔ اللہ تعالیٰ نے کل 4 کتابیں 100 صحیفے اپنے پیغمبروں پر نازل کیے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ان 100 میں سے 50 صحیفے حضرت شیس علیہ السلام پر اترے۔ ابن کثیر۔ اس کے علاوہ بہت ساری حدیث پاک میں پیارے آقا نے حضرت شیس علیہ السلام کی نبوت کا ذکر فرمایا ہے۔ حضرت شیس پوری عمر اپنی اولاد کی تربیت میں لگے رہے۔ ان کو یہی ڈر تھا کہ کہیں میری اولاد بھی میرے بھائی کی طرح شیطان کی پیروکار نہ بن جائے۔ آخری عمر میں حضرت شیس نے گوشہ نشینی اختیار کر لی اور آپ کی اولاد آپ کے کام کو بڑھاتی رہی۔ دوسری طرف قابیل کی نسل اس قدر بے باک ہو گئی، وہ حضرت شیس کی اولاد پر حملہ آور ہوتے اور اناج وغیرہ لوٹ کر لے جاتے۔ دنیا کی پہلی جنگ بھی انہی 2 نسلوں کے درمیان ہوئی۔ جنگ کی وجہ تھی کہ قابیل اپنے بیٹے کی شادی حضرت شیس کی بیٹی سے کرنا چاہتا تھا، لیکن حضرت شیس اس شادی کے خلاف تھے۔ اور ویسے بھی حضرت آدم نے وفات کے وقت حضرت شیس کو نصیحت کی تھی، اے میرے جانشین، میرے بعد تقوی اختیار کرنا اور اپنی نسل کو قابیل سے پاک رکھنا۔ ایسا ہی ہوا۔ حضرت شیس نے شادی سے انکار کیا، جس پر قابیل کے بیٹے حضرت شیس کی اولاد میں سے لڑکی کو اٹھا کر لے گئے، جس پر حضرت شیس نے اللہ کے حکم سے قابیل کے لشکر پر حملہ کیا اور انہیں تہس نہس کر کے لڑکی کو آزاد کروایا۔ مسلمان، یہودی اور عیسائی اس بات پر متفق ہیں کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ نسل شیس سے ہیں، کیونکہ حابیل 20 سال کی عمر میں شہید کر دیے گئے، ان کا کوئی جانشین نہ تھا۔ قابیل اور اس کی اولاد شیطان کی پیروکار بنی، جس کو طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا تھا۔ اسی لیے نسل انسانی صرف اور صرف حضرت آدم کے بیٹے حضرت شیس علیہ السلام سے ہے۔ علامہ ابن کثیر قصص الانبیاء میں لکھتے ہیں کہ حضرت شیس نے اپنے وفات کے وقت اپنی کثیر اولاد میں سے اپنے بیٹے حضرت انوش کو جانشین بنایا۔ انوش کے بعد کینن ان کے جانشین مقرر ہوئے، ان کے بعد مہلائل جانشین ہوئے۔ یہ مہلائل ہی تھے جنہوں نے سب سے پہلے قلعوں کی بنیاد رکھی اور انسان کو قلعے بنانا سکھایا۔ ان کے علاوہ انہوں نے ہی شیطان اور اس کے پیروکاروں کو انسانی بستیوں سے نکال کر ویرانوں اور جنگلات کی طرف بھیج دیا۔ 40 سال حکمرانی کے بعد انہوں نے اخنون کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ مشہور روایات کے مطابق اخنون ہی حضرت ادریس علیہ السلام تھے۔ حضرت شیس کی وفات 912 سال کی عمر میں ہوئی۔ مختلف روایات میں 3 مقامات درج ہیں کہ جہاں ان کا مزار مبارک ہے، ایک غزہ، دوسرا عراق کا شہر موصل، تیسرا بھارت۔ اب تینوں قبروں میں حضرت شیس علیہ السلام کی اصل قبر کون سی ہے، یہ تو بہتر ہمارا رب ہی جانتا ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہی ہوگی اور آپ کو آج کی ویڈیو سے بہت معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ ملتے ہیں اگلے دن اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نیچے دیا گئے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہمارے آنے والی تمام تر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ۔